हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे ही होंगे। दोस्तों, आप सबके लिए डीएलएड और सीटीएट एग्ज़ाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव लेके आई हूँ। दोस्तों, ये वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगी, तो दोस्तों ये वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखें। दोस्तों, पहला सवाल लेके शुरू करती हूँ। अहमद फराज की पैदाइश कहाँ हुई? इसकी सही आंसर हो जाएगी अलीफ, पेशवार। फारसी शायरी में मुबारक हुसैन के उस्ताद कौन थे? दोस्तों, इसकी सही आंसर हो जाएगी बा, अब्दुल हमीद परेशान। अगले सवाल की ओर चलती हूँ। मुबारक अजीम आबादी का इंतकाल कब हुआ? दोस्तों, इसकी सही आंसर हो जाएगी जी, 1958 ईस्वी में। अगले सवाल की ओर चलती हूँ। अहमद फराज किस यूनिवर्सिटी में लेक्चरर हुए? दोस्तों, इसकी सही आंसर हो जाएगी जी, पेशेवर यूनिवर्सिटी में। अगले सवाल की ओर चलती हूँ। परवीन शाकिर के वालिद का नाम क्या था? दोस्तों, इसकी सही आंसर हो जाएगी जी, साकिब हुसैन। अगले सवाल की ओर चलती हूँ। अहमद फराज का इंतकाल कब हुआ? दोस्तों, इसकी सही आंसर हो जाएगी बा, 2009 ईस्वी में। अगले सवाल की ओर चलती हूँ। मेहदी आबादी का असल नाम क्या था? दोस्तों, इसकी सही आंसर हो जाएगी जी, मेहदी हसन। अगले सवाल की ओर चलती हूँ। मेहदी आबादी यूपी के किस शहर में पैदा हुए? दोस्तों, इसकी सही आंसर हो जाएगी अलीफ, गोरखपुर। अगले सवाल की ओर चलती हूँ। उर्दू शायरी में मुबारक हुसैन के उस्ताद कौन थे? तो दोस्तों, इसकी सही आंसर हो जाएगी जी, इमदाद दहलवी। अगले सवाल की ओर चलती हूँ। गज़ल अरबी के किस सन्निफ से माखूज है? दोस्तों, इसकी सही आंसर हो जाएगी अलीफ, कसीदा। अगले सवाल की ओर चलती हूँ। गज़ल के आखिरी शेर को क्या कहते हैं? दोस्तों, इसकी सही आंसर हो जाएगी अलीफ, मक्ता। अगले सवाल की ओर चलती हूँ। गज़ल के पहले शेर को क्या कहते हैं? दोस्तों, इसकी सही आंसर हो जाएगी अलीफ, मतला। अगले सवाल की ओर चलती हूँ। जिस गज़ल में रदीफ ना हो उस गज़ल को क्या कहते हैं? दोस्तों, इसकी सही आंसर हो जाएगी बा, गैर मरदीफ। अगले सवाल की ओर चलती हूँ। दक्कन के किस शायर के जरिया उर्दू गज़ल शिमाल में पहुँची? दोस्तों, इसकी सही आंसर हो जाएगी अलीफ, वली दुकनी। अगले सवाल की ओर चलती हूँ। हसन नईम की पैदाइश कहाँ हुई? दोस्तों, इसकी सही आंसर हो जाएगी बा, अजीम आबाद। चिकब बसीत का इंतकाल कब हुआ? दोस्तों, इसकी सही आंसर हो जाएगी बा, 1926 ईस्वी में। अगले सवाल की ओर चलती हूँ। चिकब बसीत का इंतकाल कहाँ हुआ? दोस्तों, इसकी सही आंसर हो जाएगी जी, राय बरेली। अगले सवाल की ओर चलती हूँ। चिकब बसीत का पुराना नाम क्या था? दोस्तों, इसकी सही आंसर हो जाएगी अलीफ, पंडित ब्रज नारायण। चिकब बसीत की पैदाइश कब हुई? दोस्तों, इसकी सही आंसर हो जाएगी बा, 1882 ईस्वी में। अगले सवाल की ओर चलती हूँ। जगन्नाथ आज़ाद की पैदाइश कब हुई? दोस्तों, इसकी सही आंसर हो जाएगी बा, 1918 ईस्वी में। अगले सवाल की ओर चलती हूँ। परवेज शाहिदी के वालिद का नाम क्या था? दोस्तों, इसकी सही आंसर हो जाएगी जी, सैयद अहमद हुसैन। परवेज शाहिदी का असल नाम क्या था? दोस्तों, इसकी सही आंसर हो जाएगी बा, सैयद इकराम हुसैन। अगले सवाल की ओर चलती हूँ। नज़्म बिजली का खंबा के शायर कौन है? दोस्तों, इसकी सही आंसर हो जाएगी जी, निदा फजली। निदा फजली की पैदाइश कहाँ हुई? दोस्तों, इसकी सही आंसर हो जाएगी अलीफ, गोलियार। अगले सवाल की ओर चलती हूँ। निदा फजली ने अपने नज़्मों में समाज के किस तबका के मसाइल को उभारा है? दोस्तों, इसकी सही आंसर हो जाएगी बा, कमज़ोर तबका। अगले सवाल की ओर चलती हूँ। सैयद मोहम्मद जाफरी कहाँ पैदा हुए? दोस्तों, इसकी सही आंसर हो जाएगी बा, लाहौर। सैयद मोहम्मद जाफरी के मजमे का नाम क्या है? दोस्तों, इसकी सही आंसर हो जाएगी जी, शौक़ी तहरीर। अगले सवाल की ओर चलती हूँ। सैयद मोहम्मद जाफरी के वालिद का नाम क्या था? दोस्तों, इसकी सही आंसर हो जाएगी बा, सैयद मोहम्मद अली जाफरी।
اگلے سوال کی اور چلتی ہوں، غالب کے آباء و اجداد کہاں سے ہندوستان آئے تھے؟ دوستو اس کی صحیح آنسر ہو جائے گی جی، ایران سے۔ اگلے سوال کی اور چلتی ہوں، غالب کا انتقال کس سنہ میں ہوا؟ دوستو اس کی صحیح آنسر ہو جائے گی دال، 1839 عیسوی میں۔ اگلے سوال کی اور چلتی ہوں، غالب کے والد کا نام کیا تھا؟ دوستو اس کی صحیح آنسر ہو جائے گی الف، عبداللہ بیگ۔ اگلے سوال کی اور چلتی ہوں، غالب کا پرانا نام کیا تھا؟ دوستو اس کی صحیح آنسر ہو جائے گی با، سید اسد اللہ خان۔ اگلے سوال کی اور چلتی ہوں، غالب شاعری میں پہلے پہل کیا تخلص کرتے تھے؟ دوستو اس کی صحیح آنسر ہو جائے گی دال، اسد۔ اگلے سوال کی اور چلتی ہوں، غالب کس سنہ میں پیدا ہوئے؟ دوستو اس کی صحیح آنسر ہو جائے گی دال، 1795 عیسوی میں۔ دوستو اس کی صحیح آنسر ہو جائے گی جیم، 1797 عیسوی میں۔ اگلے سوال کی اور چلتی ہوں، مرزا شوق کا خاندانی پیشہ کیا تھا؟ دوستو اس کی صحیح آنسر ہو جائے گی با، طبابت کا۔ اگلے سوال کی اور چلتی ہوں، مرزا شوق کا انتقال کب ہوا؟ دوستو اس کی صحیح آنسر ہو جائے گی الف، 1871 عیسوی میں۔ اگلے سوال کی اور چلتی ہوں، مرزا شوق کی مثنوی کا نام بتائیں۔ دوستو اس کی صحیح آنسر ہو جائے گی جی، فریب عشق۔ اگلے سوال کی اور چلتی ہوں، مرزا شوق کا اصل نام کیا تھا؟ دوستو اس کی صحیح آنسر ہو جائے گی با، تصدق حسین خان۔ اگلے سوال کی اور چلتی ہوں، مرزا شوق کی سنہ پیدائش کیا ہے؟ دوستو اس کی صحیح آنسر ہو جائے گی دال، 1783 عیسوی میں۔ اگلے سوال کی اور چلتی ہوں، نسیم کی مثنوی کا نام کیا ہے؟ دوستو اس کی صحیح آنسر ہو جائے گی با، گلزار نسیم۔ اگلے سوال کی اور چلتی ہوں، شاعری میں نسیم کس کے شاگرد تھے؟ دوستو اس کی صحیح آنسر ہو جائے گی با، آتش۔ اگلے سوال کی اور چلتی ہوں، نسیم کا پورا نام کیا تھا؟ دوستو اس کی صحیح آنسر ہو جائے گی جیم، دیا شنکر۔ اگلے سوال کی اور چلتی ہوں، نسیم کہاں پیدا ہوئے؟ دوستو اس کی صحیح آنسر ہو جائے گی جیم، لکھنؤ۔ اگلے سوال کی اور چلتی ہوں، اردو کی پہلی مثنوی کون ہے؟ دوستو اس کی صحیح آنسر ہو جائے گی با، کدام راؤ پدم راؤ۔ اگلے سوال کی اور چلتی ہوں، مصطفیٰ کی پیدائش کب ہوئی؟ دوستو اس کی صحیح آنسر ہو جائے گی با، 1748 عیسوی میں۔ اگلے سوال کی اور چلتی ہوں، ظفر گورکھپوری کا ایک مجموعہ بچوں کے لیے بھی ہے، اس کا نام لکھیں۔ دوستو اس کی صحیح آنسر ہو جائے گی با، سچائیاں۔ اگلے سوال کی اور چلتی ہوں، دوہے میں کتنے مصرعے ہوتے ہیں؟ دوستو اس کی صحیح آنسر ہو جائے گی با، الف، 2۔ اگلے سوال کی اور چلتی ہوں، اردو دوہے کس شاعری کے توسط سے اردو میں آئے ہیں؟ دوستو اس کی صحیح آنسر ہو جائے گی با، ہندی۔ اگلے سوال کی اور چلتی ہوں، سلام مچھلی شہری کس صنف کے شاعر ہیں؟ دوستو اس کی صحیح آنسر ہو جائے گی دال، گیت۔